अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद सोहेल बशीर एरी है। आज जो मेरा टॉपिक है ना, वो एक मैंने थोड़ा उस टॉपिक के बारे में अवेयरनेस देनी थी। वो जो एक मैंने पहले भी एक वीडियो बनाई थी, तो जिसके बारे में जो बीबीसी ने भी जो रिपोर्ट दी थी और जो पहले जो मालूमात इकट्ठी हुई थी, उसके बारे में ये बताया गया था कि वो जो हामिद नामी लड़का जो अल खिदमत फाउंडेशन के साथ कनेक्टेड था, मुंसलिक था, जो राजनपुर का रिहायशी था, और वो अल खिदमत फाउंडेशन के जो है ना, वो वाला जो है सलाब जदगान की हेल्प करते हुए ये कहा गया था कि उसको एक बावले कुत्ते ने काट लिया था, तो जिसकी वजह से उसको रेबीज बोला गया था कि रेबीज ने जो है ना, जो है और जो रेबीज का वायरस फैल गया था, जो है ना, बावले कुत्ते के काटने की वजह से। और और अभी ये उसके बारे में मैंने जो एक अवेयरनेस वीडियो और एक अपडेट ये देनी थी, और मैंने ये बोला था कि उसकी जान को खतरा है पड़ा, क्योंकि रेबीज एक ऐसा वायरस है, अगर ये इसके अलामत आना शुरू हो जाए और किसी इंसान को ये फैल जाए, तो इसमें जो है ना 100% जो मौत होनी होनी होती है। ये कोई मुआवजा नहीं हो सकता इसमें कि जो रेबीज वायरस की वजह से किसी की डेथ हो जाए, और वो 3 से 4 दिन बाद, 3 दिन तो जो 72 घंटे बाद उसमें डेथ यकीनी होती है, अगर हम ये मेडिकल साइंस के जो पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो। ये फिर केस आगे फॉरवर्ड किया गया, ये जो है ना, ये जो नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल जो वो है नम्स है पड़ा, ये जो है ना, जो सीएमएच जो है रावलपिंडी हॉस्पिटल है ना, ये उसी के अंडर ही आता है ना, ये जो नम्स के अंडर आता है, जो एक जो मेडिकल साइंसेज इदारा है ना, उसके अंडर आता है। तो वहाँ की जो पैथोलॉजी डिपार्टमेंट में वो टेस्ट किए गए रेबीज के खिलाफ, वहाँ पे जो सारे जो पीसीआर थे वो नेगेटिव आया था। और कुछ लोगों ने ये कहना शुरू कर दिया, बीबीसी ने भी ये कहना शुरू कर दिया कि ये एक मुआवजा हो गया, ये एक जो है ना सर्वाइवल केस है, कि ये जो है ना, ये रेबीज वाला फर्स्ट पाकिस्तानी बन गया है, कि ये जो फर्स्ट पाकिस्तानी केस है कि जो जिसने जो जो है ना रेबीज के खिलाफ जो है ना जंग जीत ली है, ये हो गया वो हो गया। तो ये उल्टा लोगों में ये जो गलत इंप्रेशन पड़ रहा है कि अगर किसी को जो बावला कुत्ते के काटने की वजह से अगर किसी को रेबीज होती है, तो जो रेबीज है, ये इससे जो है ना जान बचाई जा सकती है। और कुछ लोगों ने ये कहना शुरू कर दिया कि हमने ये जो रूहानी इल्म था हमारे पास, हमने रूहानी इल्म की बेस के ऊपर इसका इलाज किया है, तो ये बिल्कुल ठीक हो गया। तो ये टोटली बात गलत है। अभी जो ऑथेंटिक न्यूज़ आई हैं उसके मुताबिक बेसिकली इसको कुत्ते ने भी नहीं काटा था, और इसको रेबीज का भी कोई की मतलब कोई जो अलामत रेबीज की भी कोई अलामत नहीं थी। और ये जो ऑथेंटिक केस था, ये था अक्यूट साइकोसिस का केस था। अक्यूट साइकोसिस, इसको हम फंक्शन ये जो फंक्शनल जो पेशेंट भी बोलते हैं, ये अलामत सारी ऐसी शो कराता है कि जैसे उसके सामने पानी लेके जाया जाए, तो ये किसी ने इसको बता दिया, या फिर इसके इल्म में था कि ये वो जो सारी जो है ना अपनी अलामत ऐसी शो करवा रहा था कि जैसे जो रेबीज की अलामत होती है, जैसे कोई इसके करीब जाता तो वो डर जाता था, और कोई इसके करीब कोई पानी लेके जाता तो ये पानी से डर जाता था। ऐसे सूडोफिट्स के ऐसे झटके लगवाना, ऐसे शो कराना कि मेरे को जो है ना वो कुत्ते के काटने की वजह से जो फिट्स पड़ते हैं, झटके लगते हैं, तो वो मेरे को झटके लग रहे हैं। और हालांकि रियलिटी में ये सारी अलामत, ये जो मैंने जो दोबारा इस केस को स्टडी किया, दोबारा मैंने इसकी जो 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 वीडियो सर्कुलेट हो रही थी उसको मैंने जो दोबारा उसको फॉलो किया, मैंने दोबारा चेक किया, तो ये टोटली जो इसके हाथ पांव बांध दिए जाते थे, तो ये सारा ये जो अक्यूट साइकोसिस का केस था। तो काइंडली इस ये एक पहले ये मैंने आपको बताया था कि जो रेबीज की वजह से ये जो न्यूज़ आ रही थी, लेकिन ये करेक्शन करना ये जो है मेरी जिम्मेदारी थी कि ये जो है ना, ये कोई सर्वाइवल केस नहीं है। बेसिकली ये रेबीज का केस भी नहीं था, ये अक्यूट साइकोसिस का केस था। अब जो ऑथेंटिक पहले ये लोग डिफरेंशियल डायग्नोसिस में ये था कि जो रेबीज की तरफ ना जा रहा हो, रेबीज भी थी, डिप्रेशन वाले साइड पे भी केस जा रहा था, और अक्यूट साइकोसिस का बेसिकली ये केस था। इसकी जो रावलपिंडी इस्लामाबाद में इसकी साइकोथेरेपी की गई है। तो ये बात अक्यूट साइकोसिस, कोई पर्सनल इश्यूज होते हैं, कोई फैमिली मैटर होते हैं, ये भी एक इश्यूज होते हैं। और अक्यूट साइकोसिस में ये जो है ना कोई ये यंग यंग पेशेंट था, 20-22 से एज ईयर, जो 20 ईयर्स ओल्ड था, 22 ईयर्स ओल्ड था।
تو اس میں یہ کوئی ہمدردی بھی حاصل کرنا چاہتے ہوتے ہیں پیشنٹ. تو یہ ایک اویئرنیس ویڈیو تھی. تو یہ لوگ اور وہ جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو میڈیکل سائنسز میں اس کا کوئی علاج نہیں ہے، لیکن ہم نے اپنا روحانی علم کے ذریعے ہم نے اس کا علاج کیا ہے. تو یہ ہمارا کہ وہ پھر آگے لوگوں کو جو ہے نا غلط فہمی میں ڈال دیں گے کہ ہمارے پاس روحانی علم ہے بڑا. ہم نے یہ جو ہمارے پاس جو باولا کتے کے کاٹنے کی وجہ سے جس کو جھٹکے وغیرہ لگتے ہیں تو ہم روحانی علم کے ذریعے اس کا علاج کریں گے. تو دیکھا یہ جو حامد کا کیس ہائی لائٹڈ کیس تھا تو ہم نے اس کا علاج بھی کیا تھا. تو یہ اس کا علاج روحانی مطلب کہ میڈیکل سائنسز میں اس کا علاج موجود نہیں ہے، لیکن روحانیت میں کہ ہمارے پاس روحانی علم ہے تو اس کے علاج موجود ہے. تو یہ کائنڈلی اس کے بارے میں یہ ایک اویئرنیس ویڈیو ہے. تو یہ اس کا میڈیکل سائنسز کے ساتھ تعلق ہوتا ہے. تو یہ جب کیس تھا ہی نہیں تو پھر جو ہے نا یہ جو سروائیول تو پاسبل ہی تھا کہ اس نے سروائیو ہونا ہی ہونا تھا. تو آپ یہ ذہن میں یہ بات رکھ لیں کہ ریبیز کے کیس میں ڈیتھ ہی ممکن ہے. جب میں ٹریننگ پہ تھا نشتر ہاسپٹل میں، جب میں گڑھ مہاراجہ سرکاری ہاسپٹل میں ہوتا ہوں جہاں یا جب میں 3rd ایئر 4th ایئر 5th ایئر میں جب بھی یہ جو ریبیز کا کیس دیکھتے تھے جب ہماری ٹریننگ ہوا کرتی تھی تو یہ اس میں جہاں بھی میں فارن کنٹری میں رہا ہوں جہاں پہ بھی اتنا میڈیکل سائنسز اتنی ترقی کر چکا ہے تو اگر اس کا کوئی علاج ہوتا تو بھی اس کو اندھیرے میں کیوں رکھنا تھا. یہ جو میڈیکل سائنسز میں جو سائنٹسٹ ہے جو ڈاکٹرز حضرات ہیں جو پی ایچ ڈی جو پیور سائنسز کو جو پیتھالوجی کو ڈیل کر رہے ہیں تو انہوں نے اندھیرے میں کیوں رکھنا تھا. تو یہ کائنڈلی اس چیز کو یہ باہر کی کنٹری میں اس کا کوئی علاج نہیں ہے تو یہ پاکستان میں ایسا کون سا علاج آ گیا ہے کہ جس کی بیس کے اوپر یہ کیس ہینڈل کیا جا سکے. تو یہ اس کا کنزرویٹو ٹریٹمنٹ ہے، اس کا سپورٹیو ٹریٹمنٹ ہے. پاکستان میں آج تک کوئی سروائیول کیس نہیں ہے اس چیز کے بارے میں، ریبیز کے بارے میں. تو یہ ایک اویئرنیس ویڈیو ہے اور یہ تاکہ یہ آپ اپنے فیملی ممبر میں فرینڈ سرکل میں لازمی شیئر کر دیجیے گا تاکہ اگر آپ کی فیملی میں کوئی بھی چاہے کوئی پالتو کتا ہے، چاہے کوئی باولا کتا ہے، چاہے کوئی گلی ملے والا آوارہ کتا ہے تو یہ اس کے لیے آپ نے ویکسینیشن 3رے دن 7ویں یہ جو ہے پہلے دن 0 ڈے جو 3رے دن اور 7ویں دن یہ جو ویکسینیشن جو اینٹی ریبیز ویکسینیشن لگوانی ہوتی ہے گورنمنٹ ہاسپٹل میں اس کی صورت موجود ہے. اور اگر کوئی جو امیون کمپرومائزڈ پیشنٹ ہے جیسے ڈائبٹیز ملائٹس ہے، ہیپاٹائٹس بی، ہیپاٹائٹس سی اور HIV کا پیشنٹ ہے، کوئی وائرل انفیکشن ہے تو ان کو آگے جو ہے نا 14ویں دن 21 دن بھی یہ جو ویکسین لگوانا ہوتی ہے. تو یہ ویڈیو اچھی لگے تو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیجیے گا اور سبسکرائب کر دیجیے گا. بہت بہت شکریہ آپ کا.